पीछे से आवाज फायरिंग की आई है। जब मैं ऊपर गई, 2 मिनट ही लगे, ऊपर गई हूँ तो वो फायर करके भाग चुके हुए थे और मेरा शोहर खून में लथपथ पड़ा। डीएसपी साहब ने आपस में बुला के ना इन दोनों को सामने बैठा के इनकी सुलह करवा दी। सारी नीचे वाले हिस्से पे उन्होंने गोलियां मारी हैं, बच्चों के सामने मारी उन्होंने। मेरे बच्चे बेड के ऊपर बैठे थे उनके सामने, उसको 16 फायर मार के भाग। डर लगता है, रात को नींद नहीं आती, आहट भी आए तो मैं जल्दी से झपक के उठ जाती हूँ कि पता नहीं फिर आ गया। सारी लेट आए थे, टाइम पे कोई भी नहीं पहुंचा था। टाइम पे पहुंच जाते तो शायद मेरा शोहर आज बच जाता। जो जिनके पास, बाकियों के पास जो है थी, उन्होंने जिधर जिधर दिल किया उन्होंने शूट करते गए। उन्होंने किसी बच्चे को घुसाया, उसने दरवाजा खोला, वो सारे 6 के 6 ना दरवाजे से आए। मेरे शोहर ने कहा मेरे बीवी बच्चों को छोड़ दो, इनको छोड़ दो, इनको कुछ ना कहना। वो बात कर रहा था, मैंने पिस्टल उनके हाथ से पकड़ के ना तो नीचे को फेंक दिया। हम जब से वो हमारी छत पे फायरिंग करने लग गया था ना, तो मेरे शोहर ने कहा था कि छत पे नहीं जाना। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने प्रोग्राम क्राइम सीन के साथ मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, मेरे साथ मार्शल और बंटी की बेवा मौजूद हैं, जिसके सामने उसके शोहर को गोलियों से छलनी कर दिया गया। इसको भी मारा गया, डराया गया, धमकाया गया। बच्चे भी उस कमरे में मौजूद थे। बच्चे भी आज खौफ का शिकार है। खौफ की वजह से वो ऊपर नहीं जा रहे। क्या कैफियत होगी जिस बच्चों के सामने उसके बाप को मार दिया गया। हम जानते हैं इस बहन से कि इस सारे माजरे में के पीछे कहानी क्या है, असल बात क्या है, शानी बंटी का दुश्मन क्यों हुआ। भाई हम रात को सोए हुए थे तो अचानक से जब हमारे कमरा का दरवाजा खुला तो मैं झट से उठी हूँ, तो उसने आते साथ ही ना 6 आदमी आए ऊपर से हमारी ना जाली को तोड़ के। उन्होंने किसी बच्चे को घुसाया, उसने दरवाजा खोला, वो सारे 6 के 6 ना दरवाजे से आए हैं। तो वो नीचे जब आए हैं ना तो उन्होंने मेरा दरवाजा खोला, तो उनके आने की आहट भी नहीं हमें हुई, जरा सी आवाज भी नहीं ऊपर से आई। जब नीचे आके उन्होंने दरवाजे को ठुड्डा मार के खोला ना हमारे, तो मैं झट से उठी और जल्दी से ना उन्होंने आके मेरा मुंह दबोच दिया कि आवाज नहीं निकालनी। मैं आवाज नहीं निकालनी। मैंने फिर भी चीखें वगैरह मारी, मेरे बच्चे भी उठ गए थे, मेरा शौहर भी उठा हुआ था। तो मैंने चीखें मारी, मैंने कहा छोड़ दो हमें, माँ हमें छोड़ दो, अल्लाह का वास्ता है मेरे बच्चों को भी छोड़ दो, हमने क्या बिगाड़ा आप लोगों का, छोड़ दो। तो इतनी अभी बात की, मेरे शौहर ने कहा मेरे बीवी बच्चों को छोड़ दो, इनको छोड़ दो, इनको कुछ ना कहना। वो बात कर रहा था, मैंने पिस्टल उनके हाथ से पकड़ के ना तो नीचे को फेंक दिया। और जिन्होंने मेरे इधर रखा हुआ था ना पिस्टल, तो उन्होंने दबोचा हुआ था मुझे नीचे जमीन पे, ऐसे दबोच के ना तो ऐसे लगाया हुआ था पिस्टल। नेल्स वगैरह मारे थे, मुंह दबाया हुआ था। आपको हाँ नेल जी, मारे? हाँ जी, ये देखो, ये आपकी ये जख्म भी है? हाँ जी, इधर बट मारे थे, ये सारे बट मारे थे। आंख की करीब ये सारा स्वेल हुआ था, सारा नील पड़ा हुआ था। तो उनसे मैंने पिस्टल पकड़ के ना छीन के ना नीचे को फेंक दिया। और 2-3 लड़कों ने पकड़ने की भी कोशिश की थी, मैंने उनको ऐसे करके ना धक्के लगा के मैं नीचे भाग आई हूँ। जल्दी से मैं भागी हूँ ना, मैंने इधर आके दरवाजे में बताया, अम्मी अबू ऊपर शानी आ गए, इतना मैं बता ही रही थी, पीछे से आवाज फायरिंग की आई है। जब मैं ऊपर गई, 2 मिनट ही लगे, ऊपर गई हूँ तो वो फायर करके भाग चुके हुए थे और मेरा शोहर खून में लथपथ पड़ा हुआ था। रात के किस पैर आए थे वो? 4 बजे के करीब आए थे। तो कितनी गोलियां मारी उसको और फैमिली में से किसी ने नहीं देखा? बच्चों के सामने मारी उन्होंने, मेरे बच्चे बेड के ऊपर बैठे थे उनके सामने, उसको 16 फायर मार के भाग, और मार के उसी टाइम भाग गए। और उन्हीं कदमों पे तो मैं वापस ऊपर चली गई थी, तो ऊपर कोई भी नहीं आया था, वो सारे ऊपर को भाग गए हुए थे। मैं फिर जल्दी जल्दी अपने शोहर के पास गई थी, उसको पकड़ा है, मैंने कहा कुछ नहीं होता। तो मैं कहता नहीं कुछ होता, अम्मी अब्बू को बुला, मुझे हॉस्पिटल ले जाओ। फिर 112 पे भी कॉल की थी, 15 पे कॉल की, सारी लेट आए थे, टाइम पे कोई भी नहीं पहुंचा था। टाइम पे पहुंच जाते तो शायद मेरा शोहर आज बच जाता। तो ऊपर ये सारी कार्रवाई कितनी देर में हुई? वो छत से दीवार फैलान कर आए थे? हाँ जी, छत से साथ तो दीवार है। अच्छा। तो वो दीवार फैलान के आए और हमारी बारी लगी हुई थी ना, खिड़की बनी हुई थी, उधर से ना जाली को उन्होंने ना सरिया को काटा है। काटा है, हाँ जी, ऐसे पट्टी लगी हुई थी ना लोहे की, उसको काटा और जाली को ऐसे फाड़ के ना किसी बच्चे को घुसाया होगा। उस बच्चे ने घुस के हमारा जो दरवाजा लगा हुआ था ना उसको खोला है। तो फिर वो 6 लोग उस दरवाजे के जरिए नीचे आए और उधर से ही वो सारा अपना काम करके उधर से ही वो भाग गए थे वापस। अच्छा, 6 के 6 जो मुलजिम थे सब ने मिलके मारा? हाँ जी, उनके पास गन्ने थी ना। सबके पास? हाँ जी, गन्ने थी सबके पास। जो मेरे और कनपट्टी पे जिसने रखी थी उसकी तो मैंने फेंक दी थी ना, वो बरामद भी हुई थी पुलिस वालों को। अच्छा। हाँ जी। अच्छा, वो कमरे में से मिल गई गन? हाँ जी, मिली थी उनको। और जो जिनके पास, बाकियों के पास जो है थी, उन्होंने जिधर जिधर दिल किया उन्होंने शूट करते गए हैं, बेतहाशा देखे हैं, जिधर जिधर दिल किया मार के 2 मिनटों में शूट करके जल्दी जल्दी ऊपर को भाग गए।
ان کے ساتھ وہ 6 جو لوگ تھے وہ کون ہیں؟ آپ لوگ ان کو پہچانتے ہیں؟ وہ کہاں سے آئے؟ ہاں جی، میرے شوہر نے بتایا تھا، جب میرا شوہر گھر سے گیا تھا وہ بالکل صحیح باتیں کر رہا تھا، وہ بتا کے گیا تھا کہ شانیہ اور ایک اعظم ہے، باقی اس نے اپنے بیانات بھی دیے تھے، پولیس کو بھی دیے تھے، اس نے سب کے نام بتائے، اور جو ویسے تو انہوں نے نقاب کیے تھے پر میرے شوہر نے ان کو پہچان لیا تھا آوازوں سے بھی، پھر ایک نے نقاب آنکھوں سے پہچان لیا تھا، اس نے بتایا تھا کہ یہ لوگ ہیں، یہ وہی لوگ تھے جو آپ کی چھت پہ آ کر فائرنگ کرتے تھے پہلے؟ یہی تھے، اسی کو روکتا ہوتا تھا وہ، اور اسی کے خلاف اس نے اپلیکیشن دی تھی، پھر بعد میں دھمکیاں بھی لگاتا تھا، میرے شوہر نے اس کی بھی اپلیکیشن دی تھی کہ اب میں نے اس کے خلاف اپلیکیشن دی ہے، اس کے بعد یہ مجھے اب دھمکیاں لگاتا ہے کہ تم نے میرے درخواست دی ہے نا، اب میں نے تم پہ فائر کرنا ہے۔ اچھا، جب چھت کے اوپر آپ کے آتا تھا، فائرنگ کرتا تھا، کبھی ایسا بھی ہوا کہ آپ کو یا بچوں کو تنگ کیا ہو، ہراساں کیا ہو؟ ہم جب سے وہ ہماری چھت پہ فائرنگ کرنے لگ گیا تھا نا، تو میرے شوہر نے کہا تھا کہ چھت پہ نہیں جانا، ہم چھت پہ نہیں جاتے تھے۔ کبھی باہر محلے میں گلی میں اس کے ساتھ تو تکرار آپ کی یا آپ کی ساس کی؟ ہمارے ساتھ نہیں کرتا تھا، میرے شوہر کوئی گھورتا ہوتا تھا، دھمکیاں لگاتا تھا نا، پھر اس کی ڈی ایس پی صاحب نے آپس میں بلا کے نا ان دونوں کو سامنے بٹھا کے ان کی صلح کروا دی تھی۔ لیکن اس نے رنجش رکھی؟ اس کے دل میں رنجش ہے، وہ جیسے سلسلہ عام طور پہ ہمسایوں کے ساتھ چل رہا تھا ویسے چل رہے تھے۔ صلح کے کتنی دیر کے بعد یہ واقعہ ہوا؟ 2 ماہ بعد کی بات ہے، 2 ماہ پہلے کی بات ہے جب اس نے اپلیکیشن دی تھی۔ جب اس نے گولیاں ماری، 16 گولیاں لگنے کے بعد بھی بٹی باتیں کر رہا تھا، بیان دیا، جسم کے کس حصے پر گولیاں لگی؟ نیچے والے نولوں والی سائڈ پہ انہوں نے گولیاں ماری، ٹانگوں میں، ساری نیچے والے حصے پہ انہوں نے گولیاں ماری ہیں اس کی۔ جب آیا آپ کمرے میں تھی، آ کر اس نے کیا کہا آپ کو یا بنٹی کو کیا کہا؟ کوئی بات نہیں کی، اس نے آیا ہی وہ قتل کے ارادے سے، تو آتے ہی اس نے اپنے کام کرنے پکڑا ہمیں، جھٹ سے بات کوئی بھی نہیں سمجھ، آوازیں نہ نکالنا کر، جو بچے بھی اتنے سہمے، چھوٹی میری 1.5 سال کی بیٹی، اس نے وہ روئی بھی نہیں، چیخ کیا دور، وہ روئی بھی نہیں ہے ذرا سا بھی، سیم کے وہیں کے وہیں جیسے اسٹیچو ہو جاتا ہے، بیٹھے ہوئے تھے، کیونکہ فائر کی آواز نہیں تھی نا، انہوں نے سائلنٹ تھا۔ ہاں جی، 2 فائر کی آواز آئی، باقیوں کی نہیں آواز آئی، فون کیا 15 پہ، 1122 پہ، سب آدھا گھنٹے بعد آئے ہیں، یہ ریس 1112 1 گھنٹے کے بعد آئی ہے؟ ہاں جی، اتنی لیٹ آئی ہے، اتنے میں اس کا اتنا خون گھر پہ ہی نکل چکا ہوا تھا، بہت خون نکل چکا ہوا تھا، ہاسپٹل لے کے گئے تو انہوں نے بھی کہا پہلے پولیس کو بلاؤ، پہلے یہ کرو، اتنی دیر میں اس کا خون نکل ہی جا رہا تھا، ان کو چاہیے نا تو پہلے پکڑے، ہم کہیں بھاگے جا رہے تھے، بیانات بعد میں بھی ہو سکتے، ساتھ تیزی کا کام کرتے تو تب بھی وہ بچ سکتا تھا۔ شاید بنٹی بچ جاتا، یعنی 1 گھنٹہ تو آپ رہے 1122 کے انتظار میں، پھر ہاسپٹل کتنی دیر پڑے؟ 4 گھنٹے کے بعد اس کو آپریشن تھیٹر میں لے کے گئے ہیں، ہاتھوں کے ساتھ نکالتے رہے ہیں، ہاتھ کے ساتھ گولیاں نکالتے سن بھی نہیں کیا، ویسے ہی انگلیوں کے ساتھ ایسے پڑے تو؟ ہاں جی، تھوڑی احتیاط سے کام کرتے وہ بھی تو شاید بچ جاتا۔ انہوں نے سارا سین دیکھا اپنے باپ کو مرتے، میرے بچے نا 2 سیڑھیاں چلتی، میرے 1.5 سال کی بچی چیخیں مارنے لگ جاتی ہے، میں نے اوپر نہیں جانا، نیچے خوف میں ہے، ڈر میں ہے، کبھی بات یاد آ جائے تو رونے بھی لگ جاتے ہوتے ہیں، پھر کہتے ہیں ماما تم نے بھی نہیں رونا، چپ کر جاؤ۔ ابھی تو وہ دہشت درندہ جو ہے وہ باہر ہی پھر رہا ہے، کوئی نہیں پکڑا، خوف تو ویسے کا ویسے، ہمارے اوپر سے جالیاں بھی ویسے ہی ٹوٹی پڑی ہیں، ڈر لگتا ہے، رات کو نیند نہیں آتی، آہٹ بھی آئے تو میں جلدی سے جھپک کے اٹھ جاتی ہوں کہ پتہ نہیں پھر آ گیا ہے وہ، مما نیند نہیں آ رہی، بڑی مشکل سے ان کو سلاتی ہوں۔ میرا شوہر جیسے قانون پہ اعتبار کرتا تھا، مجھے پوری امید ہے کہ وہ میں نے بھی اسی کے اعتبار پہ اعتبار کر کے قانون پہ اعتبار کیا کہ وہ ہمارے اعتبار کو ختم نہیں ہونے دیں گے، قبر تک اس کا اعتبار ہی اس کو قبر تک لے گیا ہے۔ میرے شوہر نے کوئی جرم نہیں کیا تھا جس کی اتنی بڑی اس نے سزا دی ہے، قانون کے مطابق ایک اپلیکیشن ہی بس دی تھی۔ میرے شوہر نے کوئی جرم نہیں کیا، اس نے تو معاشرے سے برائی ختم کرنے کا سوچا، ایک برائی تھی، برائی بڑھتی علاقے سے بنٹی کے گھر تک آ پہنچی، بنٹی نے وہ برائی ختم کرنے کی کوشش کی اور اسی کوشش میں وہ اپنی جان تک گوا بیٹھا۔ آج بھی کوئی ادارہ، کوئی پولیس ابھی تک کوئی کارروائی نہیں کر رہی، جبکہ بنٹی کی بیوہ کو اور بچوں کو بھی قتل کی دھمکیاں ہیں، اس کو بھی جان سے مارنے کا ملزم کہہ کر گیا، ملزم آزاد ہیں، اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ مریم نواز کے بالکل قریب ہمسایہ میں بیٹھی ہیں، کوئی کاروائی نہیں ہے، ملزم آزاد ہے، دن دناتے پھر رہے ہیں، کوئی حکومتی نمائندہ نہیں آیا، کوئی اس کے سر پر ہاتھ رکھنے نہیں آیا، مریم نواز بالکل پاس بیٹھی ہیں، اس نے نہیں آ کے پوچھا کہ بہن تمہارے ساتھ کیا ہوا۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔